किस तरह पहचाने लोगों को कि यार ये दोस्त की शक्ल में मुनाफिक है या मुनाफिक की शक्ल में मेरा दोस्त है? सबसे पहली बात तो ये है कि इंसान को पहचानने का जो मसला है इसका सबका ताल्लुक जो है आपके अपने आप से। फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर हमें ये पहचानना है कि दोस्त कौन है और मुनाफिक कौन है और दुश्मन कौन है, तो सबसे पहली बात तो ये है कि कुछ सिफात होती हैं जिससे पता चल जाता है और कुछ हालात होते हैं जिससे पता चल जाता है। बहुत से लोगों में दोस्तों वाली सिफात होती हैं लेकिन हालात उसको दुश्मनी पे उतारते हैं, हालात उसको मुनाफिक बनाते हैं। और बहुत से लोगों में दुश्मनी और मुनाफिकत वाली सिफात भी होती है मगर हालात उनको शायद दोस्त बना देते हैं कभी, और हालात ही कभी उनको मजीद नफरत के अंदर और बुग़्ज़ में और आगे बढ़ाते हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें सूरह बकरा की शुरुआत में ही इंट्रोडक्शन ही जो कराया अपनी किताब का, इहदिना सिरातल मुस्तकीम के बाद जब ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह आया, अल्लाह ने 3 किस्म के ग्रोहों का जिक्र किया। एक है वो जो पॉजिटिविटी में हमेशा आगे मिलेंगे आपको, जब उन्हें कोई पॉजिटिव मैसेज आएगा दे विल बी ऑलवेज ऑप्टिमिस्टिक टुवर्ड्स इट। हुदल उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। फिर आगे वो है कि जिनके साथ आप कुछ भी कर लें ना, अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम, आप डरा लें, और इसका अगर हम मफ़हूम मुखालिफ भी निकालें तो ऑपोजिट कॉन्सेप्ट भी निकालें, आप डरा लें या प्यार कर लें, उम्मीद दे दें या खौफ दे दें, इनको बात नहीं समझ आ सकती। तो पूरा कुरान इसके ऊपर, पूरा दीन का एक बड़ा पर्सपेक्टिव दुश्मनों की सिफात के ऊपर भी है। लेकिन अल्लाह ने पे सिर्फ 2 आयतें ली और फिर सब्जेक्ट को आगे कर दी, लेकिन 14 आयतें आगे एग्जर्ट की अल्लाह ने इनके ऊपर, मुनाफिकीन के ऊपर, जो धोखेबाज होते हैं, जो भेड़ की खाल के अंदर भेड़िए होते हैं, जो मफाद परस्त होते हैं, जो चलती हुई हवाओं के साथ अपना किबला भी बदलते हैं, अपना दीन भी बदलते हैं, अपनी वफाएं भी बदलते हैं और अपनी अदाएं भी बदलते हैं। और फिर अल्लाह ने आगे मेरे ख्याल से गालिबन आयत नंबर 60 से या आयत नंबर 40 से 120 तक यहूदियों का जिक्र किया, मग़ज़ूब अलैहिम, जिन पर जो इस हद तक गए कि अल्लाह ने उन पर अजाब पर अजाब, फबाउ बिग़ज़बिन अला ग़ज़ब, उन पर एक गज़ब के बाद दूसरा गज़ब उतरता। तो उनकी सिफात भी अल्लाह ने बताई कि यहूदी अल्लाह के आगे सबसे नापसंदीदा क्यों बने। तो ये 4 किस्म की कैटेगरी के लिए अल्लाह हैज डिस्कस्ड दीस 4 कैटेगरीज इन सूरह बकरा, यही समझाने के लिए कि लोगों को पहचानो, लोगों को समझो। अगर तुमने पॉजिटिविटी का काम करना है तो भी समझो, और अगर तुमने नेगेटिविटी को रोकना है तो भी समझो। तो कुछ सिफात जो दोस्त की होती है वो सबसे बड़ी ये है कि वो बगैर किसी मफाद के और बगैर बेलॉस, जिसे कहते हैं ना, बेलॉस करेगा वो आपके साथ बगैर किसी गर्ज के होंगे। ये बुनियादी एलिमेंट है किसी को दोस्ती की दहलीज की पे आने की। दोस्त बनाने का पहला क्राइटेरिया, और मतलब हमारे यहाँ कॉन्सेप्ट ये है कि पहले दोस्त बनाते हैं फिर जज करते हैं कि दोस्त है या नहीं। गहरा नुक्ता है ये, जरा गौर से। पहले रिश्ता बनाया जाता है, ताल्लुक बनाया जाता है, और फिर जज करते हैं कि ये दोस्त है, दुश्मन है या मुनाफिक। हालांकि मुसलमान की जो फरासत होती है वो इतनी गहरी होती है कि वो लेयर्स रखता है बंदों को अपने करीब लाने के लिए, और जब वो क्वालिफाई कर जाते हैं वहां तक, फिर उसको उस बड़ा मकाम उसको दिया जाता है। हम लोग पहले दिन ही ना डुल जाते हैं अगले के ऊपर, ना लुट जाते हैं पहले दिन ही, और ना ही ऐसा मिजाज रखते हैं कि हम दरवाजे कभी ना खोलते। तो पहला नुक्ता यह है कि पहले देखा जाता है, फिर जज किया जाता है कि इसमें वो मामलात हैं या नहीं है। इसलिए मेन चीज ये है कि उसमें आपके लिए जो है ना वो बगैर गर्ज के आपके साथ हो। गर्ज की नफी बहुत लाजिम है दोस्ती को दोस्त कहने के लिए। गर्ज नहीं होगा उसको। ताल्लुक में और रिश्ते में फर्क यही होता है
کہ ایک دوسرے کے کام آنا تو اللہ کا نظام ہے. جگہ جو اسے دی جائے گی نا، دوست وہ ہوتا ہے جس کے ساتھ دوسری بڑی صفت ہے کہ انسان ڈرتا نہ ہو. اور ڈر کا تعلق اس کی ڈر اور غرض ساتھ نہیں ہو سکتے. جب غرض ہوگی تو اس کا مطلب ہے کہ جب وہ غرض ختم ہوگی تو وہ رشتے کے اندر جو انٹینسٹی ہے، تعلق کے اندر جو وہ مضبوطی ہے، اور وہ جو بغیر شرط کے، میں نے کہا ہے نا انکنڈیشنل ریلیشن شپ کہتے ہیں اس کو. غرض کنڈیشن نہیں ہو سکتی اس میں. غرض سے اچھا لفظ ہم کہہ سکتے ہیں کسی شرط پہ دوستی نہیں ہوتی. مفاد بھی کہہ سکتے ہیں، وہ جو بھی آپ کہیں، آپ اسے غرض کہیں، مفاد کہیں. دوستی دو انسانوں کی کسی ایک احساس پر ہوتی ہے، تو ایک احساس پر ہوتی ہے، اور وہ جتنا احساس مضبوط ہوتا ہے دونوں کے بیچ میں، تعلق بھی اتنا مضبوط ہوتا ہے. پہلی بات. دوسری بات کہ اس دوستی کے بیچ کی بنیاد جو ہے وہ ایک تو یہ غرض نہیں ہے، شرائط ہوتی ہیں، وہ انڈرسٹوڈ شرائط ہوتی ہیں، لیکن لگائی نہیں جاتی کہ اگر تم ایسے ہو تو میں تم سے دوستی کروں گا، یا اگر تمہارا کل سٹیٹس کو بدل گیا تو تم میرے دوست. یہ باتیں نہیں ہوتی. نہ دوستی کا اوقاتوں سے تعلق ہے، نہ حیثیتوں سے تعلق ہے، نہ سٹیٹس کو سے تعلق ہے. دوستی تو ایک دو انسانوں کے بیچ کے احساس کا نام. دو انسانوں کو آپس میں آنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو ریزن چاہیے ہوگا دنیا میں، کچھ غرض تو ہوگا. تعلق ایک اور چیز ہے، دوستی ایک اور چیز ہے. صحیح. دوستی کے اندر تعلق کی بنیاد تو آپ کی دنیا ہی بنے گی، یا دنیا بنے گی، یا کوئی کام پڑے گا، یا روحانی کام پڑے گا، یا جسمانی کام پڑے گا. لیکن دوستی جو ہوگی نا، اس کے اندر وہ ایک ایسا ایک احساس ہوگا، اور وہ اتنی زیادہ کنیکٹیوٹی کے ساتھ بنتا ہے کہ آپ کہتے ہو کہ یار پہلا اس کا پری ریکوزٹ یہ ہے کہ اس کے ساتھ معاملہ بڑھایا جا سکتا ہے. دوسری صفت کہ شروعات کے اندر نا ایک لحاظ ہوگا. اس کے اندر شروعات میں ایک لحاظ ہوتا ہے اس کے اندر. پھر وہ لحاظ ایک پازیٹیو بد لحاظی میں جاتا ہے کہ جہاں وہ تنقید بھی کرتا ہے کہ اس کو آگے نقصان نہ ہو جائے، اور تصحیح بھی کرتا ہے. تو جس رشتے کے اندر ایک دوسرے کو پازیٹیو کرٹیسزم نہ ہو، وہ بھی دوستی جو ہے نا، وہ بھی دوستی نہیں بن سکتی. نمبر 3، اس کا ایک اسپرچول ریلیشن شپ ہوتا ہے کہ آپ محسوس کرتے ہو کہ دو جانیں آپس کے اندر جو ہے نا، وہ محسوس کریں گے کہ یار مجھے مزہ آتا ہے اس کے ساتھ، میں بغیر گارڈ کے اس کے ساتھ ملتا ہوں. بغیر یعنی میں ریزرو نہیں رہ سکتا اس کے ساتھ، کہ مسئلے کی بات نہیں ہے، مطلب میں کھل سکتا ہوں. کھل سکتے ہیں اس کے ساتھ. گارڈ ڈاؤن ہوگا. گارڈ ڈاؤن تبھی ہوگا جب سنسیریٹی کا ایلیمنٹ اس نے دکھایا ہوگا. منافق بھی وہی سنسیریٹی دکھاتا ہے، لیکن وہ پکڑی جاتی ہے کہیں. وہ کب پکڑی جاتی ہے؟ جب آپ کو ترقی ملے گی، جب آپ کا نام اوپر جائے گا. محفل میں آپ کی کسی نے تعریف کر دی، محفل لوٹ لیا آپ نے اپنے حسن سے، یا اپنے کمال سے، یا اپنے جمال سے، یا اپنے کسی کردار کی کسی صفت سے، تو وہ آپ کی خوشی میں خوش ہونے والے ہوں گے. صحیح. آپ ترقی کر رہے ہیں دل بھائی بہت نہیں اس ادارے میں، ہم خوش ہیں آپ کی ترقی سے.